हेलो फ्रेंड्स, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्ते, वेलकम बैक टू अवर चैनल इलाही रिएक्शन। आज हम अपने चैनल में लेकर आए हैं बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो पर रिएक्शन, जिसमें हम रिएक्ट करने वाले हैं फिरौन की लाश में हुआ ऐसा करिश्मा, डॉक्टर भी मुसलमान हो गए। तो हम लोगों ने अभी कुछ दिन पहले ही एक वीडियो देखी है जिसके अंदर हमने देखा है कि जो फिरौन थे उनकी जो मम्मी थी उससे उनका पूरा फेस निकाला साइंटिस्ट ने। तो मतलब वो वीडियो भी हमें बहुत ज्यादा शॉकिंग और बहुत इंटरेस्टिंग भी लगी थी, क्योंकि मतलब इतने सालों बाद, कुछ 3000 साल बाद, मतलब उनकी जो मम्मी से इतनी टेक्नोलॉजीज यूज करके उनका पूरा चेहरा सामने आया कि वो कैसे दिखते होंगे। अब ऐसे ही आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि उनकी लाश के साथ कुछ करिश्मा हुआ है। तो चलिए पहले वीडियो देखते हैं, फिर इसके बारे में बात करेंगे। जब हमने हजरत मूसा जी के जन्म की सारी वीडियो देखी थी तो उसके अंदर हमने फिरौन का जो नाम था वो बहुत बार सुना था। तो हमारे अंदर बहुत ज्यादा क्यूरियोसिटी थी कि हम फिरौन के बारे में ज्यादा जानें, और वीडियो की रिकमेंडेशन के थ्रू हमने 3000 साल बाद जो है फिरौन की शक्ल कैसी निकल के आई है, साइंटिस्ट ने उसका 3D फेस बनाया था, वो वीडियो पर भी हमने अपना रिएक्शन वीडियो बनाया। अगर आपने उसे अभी तक नहीं देखा है तो आप उसे हमारे चैनल से जाके देख सकते हैं। तो देखते हैं कि आज की इस वीडियो के अंदर हमें और नया क्या पता चलेगा। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं अली रज़ा और आप देख रहे हैं AR नॉलेज। दोस्तों, एक ऐसा सवाल जो कभी ना कभी आपके जहन में ज़रूर आया होगा कि फ़िरौन की लाश मम्मी की पहचान किस तरह मुमकिन हुई थी। 1891 ईस्वी से पहले इस दुनिया का कोई इंसान नहीं जानता था कि खुदाई का दावा करने वाले फ़िरौनों की लाशों का क्या हुआ था, या उनके वाक़यात कहाँ हैं, या कहीं हैं भी या नहीं। इल्हामी किताबों तौरात, बाइबल और कुरान पाक में इस वाक़े का जिक्र तफसील से मिलता था कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल कौम का पीछा करता हुआ फ़िरौन पानी में गर्क होकर अपनी फ़ौज के साथ मर गया था, जबकि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम को पानी ने अल्लाह के हुक्म से गुजरने का रास्ता दे दिया था। इसके बाद इसका क्या हुआ था, इस बारे में बाइबल और तौरात खामोश हैं, लेकिन कुरान पाक में इसके अंजाम के बारे में एक ऐसी अजीब बात कही गई थी जिसको किसी की समझ नहीं थी। बस हम तेरे बदन को समंदर से निकाल कर महफूज कर लेंगे ताकि तू बाद में आने वालों के लिए इबरत बन जाए। सूरह यूनुस आयत नंबर 92। ये वाक़या दोस्तों आज से 3500 साल कबल पेश आया था। फिरौन के डूब के मरने के बाद समंदर ने उसकी लाश को अल्लाह के हुक्म से बाहर फेंक दिया, जबकि बाकी लश्कर का कोई नामो निशान ना मिला। मिस्रियों में से किसी एक शख्स ने साहिल पर पड़ी उसकी लाश को पहचान कर अहले दरबार को बताया। फिरौन की लाश को महल पहुंचा दिया गया। दरबारियों ने मसाला लगाकर उसे पूरी शान और एहतराम से ताबूत में रख कर महफूज कर दिया। हनूत करने के अमल के दौरान उनसे एक गलती हो गई थी कि फिरौन क्योंकि समंदर में डूब कर मरा था और मरने के बाद कुछ अरसा तक पानी में रहने की वजह से उसके जिस्म पर समंदरी नमकियात की एक तह जमी रह गई थी। मिस्रियों ने उसकी लाश पर नमकियात की वो तह उसी तरह रहने दी और उसे उसी तरह हनूत करके महफूज कर दिया। वक्त गुजरता रहा, ज़मीन व आसमान ने बहुत से इनकलाब देखे जिनकी गर्द के नीचे सब कुछ छिप गया, हत्ता कि फिरौनियों की हनूत शुदा लाशें भी ज़मीन की तह में छिप गई थीं। इनके नाम सिर्फ किताबों और उनकी तामीरात और लोगों के जहनों में रह गए थे। इस वाक़े के 2000 साल बाद इस दुनिया में अल्लाह के आखिरी पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए। उन पर नाजिल होने वाली आखिरी किताब में फ़िरौनियों के किस्से बड़ी तफसील के साथ बयान किए गए थे, और इसी सिलसिले में इसी फ़िरौन का जिस्म महफूज करने की बात भी एक आयत में नाजिल हुई थी, जिसकी सच्चाई पर सब अहले ईमान का पुख्ता यकीन तो था, लेकिन वो समझने से कासिर थे कि इस खुदाई का दावा करने वाले की लाश कहाँ महफूज की गई और कैसे इसे इबरत का निशान बनाया जाएगा। 1871 ईस्वी में मिस्र के एक शहर अल गुरनिया से ताल्लुक़ रखने वाले एक गरीब और मामूली चोर अहमद अब्दुल रसूल को फिरौनियों की हनूत शुदा लाशों की तरफ जाने वाले खुफिया रास्ते की रसाई मिल गई। अहमद अब्दुल रसूल, जो कि पुरानी चीज़ों को चुरा कर बेचा करता था, एक दिन वो दरियाए नील के किनारे से तस्बीहा के मकाम पर उसी सिलसिले में फिर रहा था। जब उसे एक खुफिया रास्ते का पता चला, वहाँ पर वो पुरानी चीज़ों के लिए जगह खोद रहा था। उसी दौरान उसे कुछ लोगों ने पकड़ लिया और पुलिस के हवाले कर दिया। वो जिस जगह को खोद रहा था वहाँ से मिलने वाले रास्ते की जब मुसलसल खुदाई की गई, 1891 ईस्वी को दूसरी मम्मी के साथ उसी गर्क होने वाले फिरौन की लाश भी वहीं मिली। इसके ताबूत और सीने के मकाम पर इसका नाम लिखा हुआ था। इन मम्मियों को माहिरीन काहिरा ले गए। जब इन मम्मियों का तफसील से जायज़ा लिया गया तो फिरौन वाली मम्मी पर जमी हुई नमकियात की तह से तस्दीक हो गई कि ये वही फिरौन है जिसे अल्लाह ने पानी में गर्क करके बदतरीन अजाब से दो चार किया था।
یہ بہت بڑا واقعہ تھا۔ اس کی تصدیق کے لیے دنیا بھر سے ماہرین آثار قدیمہ اور سائنسدان مصر کی طرف چل پڑے۔ مختلف سائنسی ٹیسٹ کرنے کے بعد دنیا بھر کے سائنسدانوں نے تصدیق کر دی کہ دوسری لاشوں کی نسبت صرف فرعون کی لاش پر ہی سمندری نمکیات کی تہ جمی ہوئی تھی۔ اس تصدیق کے بعد اسے فرعون کی لاش قرار دے کر عجائب گھر میں محفوظ کر دیا گیا۔ 1982 میں فرعون کی لاش جب خراب ہونے لگی تو اس وقت کی مصری حکومت نے فرانس کی حکومت کو درخواست کی کہ فرعون کی ممی کو خراب ہونے سے بچایا جائے، نیز جدید سائنسی ذرائع کے ذریعے اس کی موت کی وجہ بھی معلوم کی جائے۔ چنانچہ مصری اور فرانسیسی حکومت نے مل کر ممی کو فرانس لے جانے کا انتظام کیا۔ جب فرعون کی لاش کو فرانس پہنچایا گیا تو ایئرپورٹ پر اس دور کے فرانسیسی صدر بذات خود حکومت کے اعلیٰ عہدیداروں، تمام وزراء اور فوج کے افسران کے ساتھ استقبال کرنے کے لیے وہاں موجود تھے۔ فرعون کی لاش کا استقبال کسی عظیم زندہ بادشاہ کی طرح کیا گیا۔ فوجی دستوں نے سلامی دی۔ فرعون کی ممی کو ماہر ڈاکٹروں کی ٹیم کے حوالے کیا گیا۔ اس ٹیم کی سربراہی ڈاکٹر مورس بکائی نے کی تھی۔ مائکرواسکوپ ٹیسٹوں کے ذریعے ممی کے تمام اجزاء کا باریکی سے جائزہ لیا گیا تو معلوم ہوا کہ اس کی لاش اور جسم میں سمندری ذرات ابھی تک موجود ہیں اور موت کی وجہ بھی پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے ہوئی تھی۔ ایک بادشاہ کی موت پانی میں ڈوبنے کی وجہ سے ہو، یہ ڈاکٹر مورس کے لیے حیرت کی بات تھی۔ اس نے اس ممی کے بارے میں مزید جاننے کی کوشش کی تو اسے معلوم ہوا کہ اس بادشاہ کی موت کے حالات مسلمانوں کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتری کتاب قرآن پاک میں تفصیل سے درج ہیں۔ اسے علم تھا کہ جہاں یہ لاش ملی ہے وہ ایک اسلامی ملک ہے، چنانچہ وہ تجسس کے ہاتھوں مجبور ہو کر وہ مصر پہنچا۔ وہ ایک سائنسدان تھا، اس نے اس معاملے میں مصر کے ہی ایک سائنسدان سے ملاقات کی۔ اس سائنسدان نے قرآن پاک کھول کر اسے سورہ یونس کی آیت نمبر 90 اور 92 کا ترجمہ لفظ با لفظ سنا دیا۔ فرعون کا خدائی کا دعویٰ، اس کا پانی میں ڈوب کر مرنا اور پھر پانی سے نکال کر اس کی لاش کا حنوط ہو جانا اور پھر دوبارہ لاش کا ملنا اور پھر اس کی لاش کو جدید سائنسی دور میں دوبارہ محفوظ کیا جانا، سب کا اشارہ ایک ہی جانب تھا اور وہ بہت واضح تھا۔ تجھے بعد میں آنے والوں کے لیے عبرت کا نشان بنا دوں گا۔ فرعون کی لاش ایسے محفوظ کر کے دنیا کے سامنے لا رکھ دی گئی ہے کہ انٹرنیٹ کی ایک کلک پر رسائل و جرائد، ٹی وی چینلز اور عجائب گھر میں اربوں انسانوں کی آنکھوں کے سامنے ترس حالت میں موجود ہے، عبرت کے لیے، سوچنے کے لیے کہ عبادت کے لائق اور ہمیشہ رہنے والا وہی ہے جو سب کا خالق اور رازق ہے۔ ڈاکٹر مورس نے جب آیت کا ترجمہ سنا تو اسی وقت پکار اٹھا، اللہ سچا ہے، اس کا قرآن سچا ہے اور اس کا نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سچے ہیں۔ کلمہ پڑھا اور اسلام میں داخل ہو گیا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اسے لائک اور زیادہ سے زیادہ اپنے تمام دوستوں کو شیئر ضرور کیجیے گا اور اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ہماری اگلی ویڈیوز آنے تک اپنا اور اپنوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ہم نے جو لاسٹ ویڈیو دیکھی تھی اس کے اندر بھی ہمیں فرعون کے بارے میں کہ ان کی جو موت ہے وہ کیسے ہوئی، کیسے حضرت موسیٰ جی کے پاس بنی اسرائیل قوم ساری گئی، وہ ساری چیزیں ہمیں وہاں سے پتہ چلی تھی کہ کیسے انہوں نے پورا ایک پانی کے اندر رستہ نکالا تھا اور اسی کے اندر جا کے جو فرعون ہے وہ چلے گئے اور وہیں پر وہ ختم ہو گئے تھے۔ یہ ہم نے لاسٹ اس میں دیکھا تھا اور آج کی ویڈیو بھی مطلب ایسا لگ رہا ہے اسی کا ہی دوسرا پارٹ ہے، وہیں سے ہی سٹارٹ ہوئی اور انہوں نے ہمیں بتایا کہ کیسے وہاں پہ ان کی جو اندر پانی میں جو نمک تھا وہ ان کی جو ممی کے اوپر اب تک بھی چپکا ہوا ہے اور کیسے ساری گورنمنٹس جو ہے اس کے اوپر ریسرچ کریے، سارے ڈاکٹرز ان کے اوپر ریسرچ کر رہے ہیں۔ تو بہت انٹرسٹنگ تھی آج کی ویڈیو بھی ہمارے لیے۔ واقعی میں اس ویڈیو کے اندر جو فیکٹ نکل کے آئے وہ بہت زیادہ شاکنگ تھے کہ اتنے سالوں بعد جب ڈاکٹر نے اسے ریسرچ کیا، اور مجھے نا سب سے زیادہ یہ چیز شاکنگ لگ رہی کہ ان کے پاس فوٹوگرافس ابھی تک اویلیبل ہیں، مینس آج سے کتنے سال پہلے یہ ریسرچ سٹارٹ ہوئی تھی اور ان کے پاس ایکوریٹ وہ پکچرز ہیں کہ کس طریقے سے اس ٹائم کے منسٹرز آئے، انہوں نے بھی اس کو بالکل ایک رولر کی طرح رسپیکٹ دی، کیونکہ obviously بات ہے یہ ایجپٹ میں جو تھا بہت بڑا رولر تھا، بھلے جیسے بھی ایک کہہ لیجیے کہ اس کی شخصیت ضرور نیگیٹو تھی لیکن ایز اے رولر اسے پوری رسپیکٹ دی گئی۔ تو واقعی میں یہ جتنے فیکٹس نکل کے آئے نا یہ ہمارے لیے بہت شاکنگ تھے اور ہمیں آج کی ویڈیو بہت نالجبل لگی۔ تو ٹھیک ہے گائز، اس کے ساتھ اس ویڈیو کو یہیں پر اینڈ کرتے ہیں۔ ہوپ کرتے ہیں آپ کو بھی پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کرنا، چینل پہ نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کرنا، کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا یہ ویڈیو کیسی لگی اور ہم ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اوکے بائے۔